बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। व्यूअर्स, मेरी और आपकी इस बात पर तो अंडरस्टैंडिंग है ना कि ये सिर्फ और सिर्फ बका की जगह है। इसमें पाकिस्तान के मफादात से रिलेटेड कोई काम हुकूमत के सामने नहीं है, ना ही किसी इदारे के सामने इस वक्त नज़र आ रहा है। हर एक को सिर्फ और सिर्फ अपनी बका रिक्वायर्ड है। एक तरफ बहुत से लोग, बहुत सी पार्टियों के दिमाग में सिर्फ ये है कि अगर इमरान खान आ गया, जस्ट सपोज अगर इमरान खान आ गया तो फिर ये नहीं बचेंगे। अगर इमरान खान आ गया तो इदारे के ये असूल व कवायद व ज़वाबित नहीं बचेंगे। अगर इमरान खान आ गया तो मामलात में से हिस्से अब ख़त्म हो जाएंगे। तो ये बहरहाल इतनी बात है कि ये बका की जंग है। और हाँ, दूसरी तरफ अदलिया की भी बका की जंग है कि जिस तरीके से अदलिया को मिलान करने की कोशिश की जा रही है, जिस तरीके से उनकी फैमिली तक पहुँच गए, किसी जज के बेटे को हमजिन्स परस्त कर दिया, किसी जज की सास को मिलान कर दिया। हालांकि ये सास उस वक्त भी थी जब इमरान खान साहब की हुकूमत, कासिम सूरी साहब ने जो रूलिंग दी थी उसको मना किया गया था और उस वक्त अदालत ये लगी थी रात के टाइम। और फिर कासिम सूरी की रूलिंग को रूल आउट करने के बाद उनको दोबारा अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान साहब को निकाला गया था। ये सास उस वक्त भी थी और उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस फैसले को कबूल किया था। लेकिन अब खैर इनके मतलब की बात इस वक्त चल रही है, तो अब जिस तरीके से धमकियाँ सऊदी अरब से जिस लाइन को वही टो कर रहे हैं, तो पता चल रहा है कि अब ये बका की जंग अब उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। और मैं कतन जज्बाती जुमले नहीं बोल रहा, मैं वाकई आपको बता रहा हूँ, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है हर मामले की। ये मामले अब किसी न किसी तरफ सेटल डाउन होने ही होने हैं। इसकी एक झलक ये है कि अभी जब मैं आपसे बात कर रहा था तो पता चला है कि जी वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने 27 तारीख को, जी हाँ 27 अप्रैल को कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने का फ़ैसला किया और इस सिलसिले में उन्होंने हिदायत जारी कर दी है, ना सिर्फ अपनी पार्टी के MNAs को बल्कि अपने तमाम इत्तेहादियों के MNAs को, कि आपने इंश्योर रखना है कि इस्लामाबाद से बाहर नहीं निकलना। 27 फरवरी वो तारीख़ जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं उन्होंने इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को एक टाइम फ्रेम की मोहलत दी थी कि आप लोग इस दौरान बात कर लें, नहीं तो उसके बाद हम फैसले आइन और कानून के मुताबिक ही करेंगे। जब अदालतें फ़ैसला करती हैं तो कहीं ना कहीं कोई कदगन रह जाती है। ज़ाहिर बात है वो किसी को फ़ैसला पसंद आता है, किसी को वो नापसंद आता है। तो जब सियासी जमातें फ़ैसले करती हैं तो वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में इम्प्लीमेंट हो जाते हैं। तो अदालत ने ये मौका दिया और उसी 27 तारीख को लेट्स सी, देखते हैं, ये काम इतना आसान थोड़ी है 2 जमा 2 4 कि वज़ीर आज़म इस तरह एतमाद का वोट भी ले लेंगे। लेकिन बहरहाल उन्होंने ये फ़ैसला किया। तो अभी ज़राए के हवाले से ये खबरें कन्फर्म है कि 27 अप्रैल को, तो ये बका की जगह है। दूसरा, अभी एक बका सुप्रीम कोर्ट की भी है, इस पर 2 मई का स्टे दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजरल बिल के हवाले से, जो हुकूमत ने इम्प्लीमेंट कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने इसको सुप्रीम कोर्ट पर हमला गर्दाना हुआ है कि ये बिल नहीं, सुप्रीम कोर्ट पर हमला है और इस पर चाहे सदर मुमलिकत दस्तखत करें या ना करें, ये हिस्सा नहीं बन सकता कानून का जब तक इस केस की समाअत जारी है। और 2 तारीख को इस समाअत को भी मुलतवी किया गया। तो बका सुप्रीम कोर्ट की भी इस तरह है, जिस तरह हुकूमत अपनी बका इस तरह डिक्लेयर कर रही है। इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट भी इसके अंदर, और एक इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट भी है, क्योंकि उनको भी तो बहुत अच्छे से पता ना कि ये वो बंदा जो खड़ा हो जाता है पाकिस्तान के लिए, ये यू टर्न नहीं लेता बात करने के दौरान। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात करेगा, खड़ा हो जाएगा और डंके की चोट पर खड़ा होगा। उसको भी कुछ चीज़ें समझ आ रही हैं। तो ये बहरहाल मैंने आपको बोला कि खान बहुत से लोगों के हलक की हड्डी है, बहुत से लोगों के। तो ये सारी चीज़ें। अब जो नई चीज़ एक और आई भी, मैंने वज़ीर-ए-आज़म का तो आपको बता दिया। दूसरा, 26 अप्रैल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरे सिंध में यौम एहतजाज अनाउंस किया हुआ था और वह एहतजाज का ऐलान ये था कि पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन के हक़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा था कि सिंध में हम एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे 26 अप्रैल। मैंने ये कहा था कि 26 पे ये है, 27 को अदालत में समाअत है, ये क्या हो रहा है? और बिलावल भुट्टो ख़ुद भी एक टीम बना के बैठे हुए हैं यूसुफ रज़ा गिलानी की शक्ल में। फिर ये एहतजाज की कॉल क्यों, क्या है मसला? तो वो कॉल जो है एहतजाज की कॉल, वो वापस ले ली गई है और मगर अचानक से वापस ले ली गई, ये हैरानकुन बात है। या तो ये कोई हरबा है और यकीन दहानी तो इन्हें है, इतना मुझे पता है, यकीन दहानी इनको कराई गई हुई है कि पूरे मुल्क में एक साथ ही इलेक्शन होने हैं, तो पंजाब में और KPK में अलग इलेक्शन नहीं होने। तो डेफिनेटली, और एक कुछ यकीन दानियों और या कुछ हरबों के हवाले से, एक हरबा तो ये ऑडियो की शक्ल में चल रहा है ना, जो सुप्रीम कोर्ट में ये भी समझ में आ रही है कि जुडिशरी को किस तरह दबाव में लाना है, किस तरह ब्लैकमेल करने की कोशिश करी। तो अचानक से वो जो कॉल है पीपल्स पार्टी की, उसको
ٹرن آف کر دیا گیا ہے، وہ تو چل گیا۔ دوسرا شاہد خاقان عباسی، کوئی شک نہیں اس وقت ایکٹیو مسلم لیگ نون کے اندر رہنما تو نہیں ہے، مگر ویل انفارمڈ رہنما تو ہے نا، ان کی کئی بھی باتیں آج بھی درست ہو رہی ہے نا۔ انہوں نے ڈان کو ایک انٹرویو دیا، اس انٹرویو میں انہوں نے بالکل مختلف منظرنامہ بتایا کہ جو ان کو نظر آ رہا ہے۔ شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ جس طرح سے حالات اس وقت چل رہے ہیں، جس طرح سے اکانومی کی پوزیشن اس وقت چل رہی ہے، اور جس طرح سے حکومت ٹریٹ کر رہی ہے ان تمام معاملات کو، مجھے مارشل اللہ نظر آ رہا ہے۔ اور وہ فوجی مارشل اللہ کی بات کر رہے ہیں، وہ ملٹری مارشل اللہ کی بات کر رہے ہیں، یعنی وہ فوج کے آنے کی بات کر رہے ہیں شاہد خاقان عباسی۔ اور شاہد خاقان عباسی کو نظر آ رہا ہے تو نون لیگ کے اہم ترین لیڈر کو نظر آ رہا ہے نا، ان کو تو پتہ ہے ود ان پارٹی کیا کس طریقے سے سچویشن کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے اور پارٹی کس طرف جا رہی ہے، یہ پارٹی کیا چاہ رہی ہے۔ تو شاہد خاقان عباسی کی اس بات سے یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ وہ عمران خان کی بجائے مارشل اللہ کو زیادہ پسند کریں گے، کیونکہ عمران خان چاہے 1 سال بعد بھی الیکشن آنا تو عمران خان نے ہے۔ یہ مجھے نہیں سمجھتا کسی سروے کے ذریعے یا کسی اور کے ذریعے آپ کو تسلی نہیں ہوئی ابھی تک، تو مجھے بتا دیں۔ تو بہرحال ان کو یہ پتہ ہے کہ آنا عمران خان نے، تو کیوں نہ عمران خان سے بہتر ہے کہ 10 سال کے لیے وہ فوجی آ جائیں، وہ ٹیکنوکریٹ جو تمام چیزیں ہیں۔ تو شاید خاقان عباسی صاحب کو ایسا نظر ہے کہ ان کی گورنمنٹ اس ٹائم جس طرح کی اسٹریٹجی چل رہی ہے، وہ ماشاء اللہ کے وقت کوئی چیز بھی نظر دوسری نہیں آ رہی۔ تو سوال ہے کہ ماشاء اللہ ان کو قبول ہے اور عمران خان ان کو قبول نہیں ہے، اور مبینہ طور پر چیف جسٹس کی ساس نے جب یہ بات کی تھی تو ان کو بڑی تکلیف ہوئی تھی۔ شاید خاقان عباسی بھی ان کو تکلیف کیوں نہیں ہو رہی، سمجھا کرے نا، یہی چیز ہے، یہی پیٹرن ہے، یہی ڈیزائن ہے۔ تو یہ بات ہے۔ اچھا آگے جی، پرویز الہی صاحب نے اب کہا ہے، لیکن کل سے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے رہنما دیگر کہہ چکے ہیں، اور اب پرویز الہی نے ابھی کہہ دیا تو مزید بات مضبوط ہو گئی ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ پرویز الہی صاحب نے کہ قومی اسمبلی توڑے بغیر مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکتے، یعنی مذاکرات کی ایک شرط رکھ دی گئی ہے کہ قومی اسمبلی توڑنی ہے اور توڑیں گے تو اس کے بعد ہی بات ہوگی، یعنی 26 تاریخ کو اگر شاہ محمود قریشی نے رابطہ کیا، ابھی تو دائیں بائیں والوں سے کر رہے ہیں نا رابطہ کیا، تو ہماری سب سے پہلی شرط یہی ہوگی کہ پہلے قومی اسمبلی توڑ دے، نیوٹرل سیٹ اپ لائیں، نیوٹرل سیٹ اپ لانے کے بعد ہی کسی قسم کی بات ہوگی، اس کے بعد آ کے برابری کی سطح پر مذاکرات ہو نا۔ ابھی کیا ہے بات ہے، آپ دباؤ میں بھی ڈال رہے ہیں، ہمارے لوگ بھی گرفتار کر رہے ہیں، اٹھا کے دوسرے شہروں کے اندر بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں، بھیجے جا رہے ہیں، پھر کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہوگا۔ کہا نہیں، ایسے نہیں ہے، مذاکرات بھی برابری کی سطح پر، اور مذاکرات پر اگر آپ ہیں تو پھر مجبور ہم آپ کو اسی طرح ہی کریں گے، اور سنجیدگی دکھانے کی ضرورت ہے، سنجیدگی کے لیے آپ کا یہ سب ضروری ہے۔ اچھا وہاں اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں، خیر بہرحال پرویز الہی صاحب نے یہ کہا ہے تو مطلب حکومت کی مشکلات میں اضافہ ہونے والا، اچھا آنے والے دنوں میں مزید ہونے والا۔ ادھر سعودی عرب سے لائنوں پہ لائنیں کھینچ کے سامنے لائی جا رہی ہے، اور میں نے بولا نا پری پلان ہے تمام چیزیں۔ اصل مدعے پہ آ گئے ہیں وہ آڈیو بھیجنے کے بعد۔ وہ اصل مدعا کیا ہے جی، آڈیو لیک کرنے کے بعد کہ چیف جسٹس اپنی بیگمات اور بچوں کے خوف سے فیصلہ دیا اگر چیف جسٹس اور پاکستان عمر عطا بندیال صاحب نے، تو وہ قبول نہیں کریں گے۔ یہ پاکستان کی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں پاکستان کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے متعلق کہ اگر انہوں نے نون لیگ کے خلاف یا پی ڈی ایم کے خلاف فیصلہ دیا، وہ گردانا جائے گا کہ انہوں نے اپنی بیگمات اور بچوں کے کہنے پہ دیا۔ اگر عمران خان پی ٹی آئی یا آئین کے حق میں کوئی فیصلہ دیا تو وہ بتایا جائے گا کہ بالکل میرٹ کے اوپر ہے، یعنی وہ سارا میرٹ کے اوپر ہوگا۔ تو یعنی وہ اس طریقے سے لے کے چل رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف ہوگا تو وہ آئین کے حق میں ہوگا، اس 90 دن کے الیکشن کے سے موقف اگر ہٹ جائے گا تو وہ آئین کے حق میں ہوگا۔ تو وہ اس طرح کی باتیں کر کے باقاعدہ طور پر کرے، اور یہ چھوٹا پلیٹ فارم نہیں ہے نا سر، موجودہ حکومت کی وزیر اطلاعات یہ بات کر رہی ہے، تو اس طریقے سے ہے۔ اور یعنی انہوں نے کہا کہ ہم بائیک آؤٹ کریں گے، عدالتی فیصلے کا بائیک آؤٹ کریں گے، اتنا کھلم کھلا، ویسے بڑی بات ہے۔ اور پھر مزے کی بات اسی بینچ کے سامنے پیش بھی ہوتے ہیں، یہ بھی بڑی حیرانگی کی بات ہے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا نا ہماری کسی سٹیٹمنٹ کو سیریس نہ لیا جائے جو ہم میڈیا اور اسکرین پر کہتے ہیں، یہی انہوں نے عدالت کے سپریم کورٹ کے باہر بولا تھا نا، ہماری ان باتوں کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے، یہاں باتوں کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے۔ مجھے اس کے علاوہ تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ دیکھتے ہیں 27 اپریل کو یہ کیا پوزیشن لے کے آتے ہیں عدالت کے سامنے، مجھے بھی انتظار رہے گا، اور آپ کو بھی فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔